हज़रात अस्सलाम वालेकुम। आज का मौजू शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस आप तक आसानी से पहुंचे। इनका रोगन निकाला जाए तो ये कस्ट्रैल के नाम से मशहूर है या रंडी के तेल के नाम से मशहूर है या इसे रोगन बेदंजीर कहते हैं। तो प्यारे दोस्तों और बुज़ुर्गों और साथियों, इसके तेल का इस्तेमाल बहुत सारे उजाई मर्ज़ों में बहुत ही फ़ायदा करता है, जैसे लकवा, फालज, एसाबी तनाव, जोड़ों का दर्द, पेट में आंतों के एसाब का तनाव और दीगर मर्ज़ों के स्ट्रेस से पट्ठों का खिंचाव हो जाना उसके स्ट्रेस को दूर करता है। इसके अलावा कस्ट्रैल को मालिश करने से दर्द और एसाबी तनाव दूर हो जाता है। इसके अलावा जोड़ों का दर्द बहुत जल्दी ठीक करता है। प्यारे दोस्तों, आज हम आपके सामने इस कस्ट्रैल की एक तरतीब बताते हैं जो मेरे चाचू नवाबुद्दीन बहुत मशहूर जराह थे, वो बनाया करते थे इसको। उसमें तरतीब यूँ है कि कस्ट्रैल आधा किलो, तिलों का तेल आधा किलो, जर्दी बैज़ा मुर्ग 10 अदद, अजराकी आधा पाव, जायफल 1 छटांक, जलवत्री 1 छटांक, सब चीज़ों का सफ़ूफ़ करके तेल कस्ट्रैल लेकर उसमें तिलों का तेल आधा किलो लेकर दोनों को मिलाकर इन सब चीज़ों को उसमें मिलाकर आग पर चढ़ा देते हैं। जब ये चीज़ें जितनी भी डाली हैं जल जाएं तो तेल तैयार हो जाता है। फिर इसको कपड़ शान करके पुन शान कर लेते हैं, साफ़ बेहतरीन तेल निकाल लिया जाता है और फुजला उसका फेंक दिया जाता है। ये तेल बहुत ही कीमती और बेहतरीन साबित हुआ है, जो कुचले हुए गोश्त पर बेहतरीन काम करता है, एसाबी तनाव को ख़त्म करता है और जोड़ों का दर्द को बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। लकवा फालज में इसके जबड़ों की मालिश करने से उजा ठीक हो जाती है और पेट की अंतड़ियों के और फितक में ये बहुत बेहतरीन मालिश है, बहुत मरतबा आजमाया गया है। तो प्यारे दोस्तों और बुज़ुर्गों, कस्ट्रैल का अंदरूनी इस्तेमाल 5 बूंद दूध में मिलाकर पिलाने से अंतड़ियों को लुब्रिकेट करता है, सलाबत उम्मा व मैदा में रुके हुए पखाना को जारी करता है, अंतड़ियों के ज़ख्मी होने से बचाता है, अंतड़ियों को गैर ज़रूरी तेज़ाबी या और किस्म की एसिड वाली चीज़ों के खाने से उसके ज़ख़म होने से रफ़ा करता है। तो प्यारे दोस्तों, तरियाके मारगुज़ीदा और ज़हर खुर्दा लोगों को दूध में मिलाकर पिलाने से ज़हर बज़रिया कै ख़ारिज हो जाता है। कस्ट्रैल आंतों और मैदा पर ज़हर के ज़हरीले असर से महफूज रखता है। तेज़ाब के पी लेने के बाद फ़ौरन कस्ट्रैल को दिया जाए तो तेज़ाब काटने से बच जाता है। तेज़ाब से जो अंतड़ियाँ ज़ख्मी होनी हैं वो भी बच जाती हैं, जिससे ज़हर और तेज़ाब और पेट्रोल या कोई और चीज़ खा पी ली जाए, जैसे ज़हर वाली कुछ चीज़ें, जैसे आप नीला थोथा कह सकते हैं, कुछ लोग ख़ुदकशी के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं। तो दो प्यारे दोस्तों और बुज़ुर्गों, ऐसी चीज़ें जो आप मैदे में जाके आंतों को काटती हैं, उसमें कस्ट्रैल का इस्तेमाल दूध में मिलाकर किया जाए तो आंतें मैदा कटने से बच जाती हैं, इसके ज़हर को दूर कर देती हैं। तो प्यारे दोस्तों और बुज़ुर्गों और साथियों, इसके अलावा दीदाने उम्मा में चंद दाने रोज़ाना बेदंजीर के देने से
پیٹ کے کیڑے خارج ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے سامنے ہم نے ایک بہت ہی نایاب کشتہ تیار کر کے دکھانا ہے آپ کو۔ 20 تولہ ابرک سیاہ دناب کیا ہوا خشک حالت میں لیں اور 1 بوتل برگ بیدنجیر سرخ خوب کھرل کر کے برگ بیدنجیر 1 بوتل پانی لے لیں اور اس پانی سے اس ابرک کو خوب کھرل کریں یہاں تک کہ یہ بوتل کا پانی سارا جذب ہو جائے۔ جب یہ سارا جذب ہو جائے اور دوا خشک ہو جائے تو اس کو 20 کلو کی آگ دیں۔ 20 کلو کی آگ اسی طرح 3 آگ میں اس کو تیار کریں۔ 3 آگ میں یہ جب تیار ہو جاتا ہے تو اس کا رنگ بہترین گولڈن کلر کا ہو جاتا ہے۔ تو یہ جو گولڈن کلر کا تیار کیا گیا ابرک ہے بہت نایاب مانا گیا ہے۔ اس کا استعمال ہم نے بہت مرتبہ کیا ہے جو گلی سڑی انتڑیوں میں بہترین نتائج کا حامل ہے۔ گیسٹرک ورم، پیپٹک السر اور دیگر کلنج کے امراض زود اثر ثابت ہوتا ہے۔ اس میں بہترین نتائج اخذ ہوتے ہیں۔ پیٹ کے بہت سارے پھوڑے پھنسیاں جو اندر نکل آتی ہیں ان کے زخموں کو صاف کر کے پیپ نکال کر زخموں کو بند کر دیتا ہے۔ تو پیارے دوستوں اور بزرگوں اور ساتھیوں، بعض عورتیں اس کا استعمال ایسے کرتی ہیں کہ جب بچہ کا وقفہ چاہتی ہیں تو یہ 5 دانہ روزانہ پانی سے کھانے سے تقریباً یہ 21 دن کا استعمال کرنے سے 1 سال تک بچہ نہیں ہوتا۔ اسی طرح دوسرے سال میں پھر 5 دانہ روزانہ 21 دن کھایا جائے تو یہ بچہ نہیں ہوتا۔ تو پھر عورتیں اس کو وقفے کے لیے استعمال کرتی ہیں۔ تو پیارے دوستوں اور بزرگوں اور ساتھیوں، مغز بیدنجیر کسٹریل مغز 1 پاؤ لے کر اس کو کوٹ پیس لیں۔ اس میں ایک آدھی چھٹانک چھوٹی الائچی، 1 چھٹانک تباشیر بانسی، ان سب کو کوٹ پیس کر پاؤڈر بنا لیں اور 1 پاؤ شہد خالص جنگلی لے کر اس میں ملا دیں اور یہ معجون تیار ہو جائے گی۔ اس کو کم از کم 20-25 دن ایسے ہی پڑا رہنے دیں۔ 20-25 دن کے بعد یہ بہت اچھی ملائم معجون تیار ہوتی ہے جو ذائقہ میں بہت لذیذ ہوتی ہے، مگر افعال میں یہ اس سے بھی بڑھ کر ہوتی ہے۔ افعال میں اس کے معدے کے بہت بڑے السر جس میں بلڈ قے کے ذریعے خارج ہو جاتا ہے اس میں بہت زیادہ فائدہ دیتی ہے۔ معدے کے زخموں کو پس سے پاک صاف کر کے زخموں کو بند کر دیتی ہے۔ اس کے اوپر لبریکیٹ کر کے اس کے اوپر نئی میوکس میمبرین لاتی ہے۔ تو پیارے دوستو، اس سے بڑھ کر اس کا کیا فائدہ حاصل ہو سکتا ہے آپ لوگوں کو، جس میں السر پھٹا ہوا بھی درست ہو جاتا ہے۔ تو پیارے دوستو اور بزرگوں، اس کے علاوہ ہم نے ایک اور نیا نسخہ آپ کے سامنے پیش کرنے لگے ہیں۔ برگ بیدنجیر کا سرخ برگ بیدنجیر کا پتوں کا پانی لے کر 20 تولہ آپ نے نیلا تھوتھا لے کر اس میں سے تانبا نکالنا ہے، جتنا بھی اس سے حاصل ہو تو اس کو کھرل میں ڈال کر آب برگ سرخ رینڈ کے پانی سے اس کو کھرل کرنا ہے۔ کھرل کر کے جب یہ لبدی تیار ہو جائے تو اس کو خشک کر کے کروسیبل میں اس کو بند کر کے 20 کلو کی آگ دیں۔ تو 20 کلو کی آگ دینے کے بعد اسی طرح 2 یا 3 آگ میں یہ تیار ہو جاتا ہے۔ جب یہ تیار ہو جاتا ہے تو اس کے فائدے آپ کو بہت ہی زیادہ اچھے ملیں گے، جس میں اس کا پہلا فائدہ مقوی اعصاب ہے، مقوی اعضائے رئیسہ ہے، مصفی خون ہے اور بہت سارے زہریلے زخموں کو بند کرتا ہے، بہت سارے زہریلے
جو خون میں پس سیل زہریلے اپنے اثرات اپنی ٹاکسین چھوڑتے ہیں، اس میں یہ بہت زیادہ فائدہ دیتا ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ تو تھے آپ کے سامنے کسٹرائل پلانٹ کے فوائد۔ اللہ آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واللہ خیر۔ خدا حافظ۔